हेलो, मेरा नाम है मोहम्मद आमिर राना और मैं सिक्योरिटी मैटर्स के एक और प्रोग्राम के साथ हाजिर हूँ। बात चल रही है बलूचिस्तान और बलूचिस्तान में भी एक बड़े अहम क्रिटिकल जो सेगमेंट ऑफ लाइफ है उसके हवाले से, और वो है बलूचिस्तान की नौजवान नस्ल। वो सोच क्या रही है, वो आगे देख क्या रही है, उसका वर्ल्ड व्यू क्या है, उसके ऊपर हमने एक प्रोग्राम किया था। उसके ऊपर कुछ तनकीदी आरा भी हैं। हम उन आरा को जो है मुस्तकबिल के लिए महफूज रखते हैं, और ख़ास तौर के ऊपर एक जो पहलू है जो सिर्फ बलूचिस्तान की यूथ तक महदूद नहीं है बल्कि पूरे पाकिस्तान की यूथ तक महदूद है, कि ये जो कॉग्निटिव स्किल्स क्या होती हैं और क्या एक एंगर और एक गुस्सा एक कॉग्निशन की निशानी है, यानी कोई सोचने समझने की निशानी है, या गुस्से की कुछ और वजूहात भी हो सकती हैं। क्या ये रैशनल चॉइसेस आपकी कॉग्निटिव स्किल्स होती हैं जो आपको पॉलिटिकल चॉइसेस की तरफ लेके जाती हैं, या बाज़ दफ़ा ये इन सलाहियतों का कम होना और आपका इमोशनली चार्ज्ड होना और गुस्से में होना ज़्यादा आपकी सियासी तरजीहात के ऊपर जो है वो गालिब आता है। ये पहलू इतना अहम है कि इसके ऊपर हम बात करेंगे कुछ दिनों के बाद और बड़ी तहकीक और उसके शवाहिद के साथ। लेकिन चूंकि अभी तो सरेदस्त हमारा मौजू है कि बलूचिस्तान की जो नौजवान नस्ल है उसके रुझानात क्या हैं, और ये गुस्सा जो बन गया है वो जैसे भी बना है, और जो एंगर है ये इसकी परतें कितनी हैं, कितनी सतहों के ऊपर है। और हमने आपसे वादा किया था कि आज के प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात करवाएंगे, व्यूज़ लेंगे बड़े अहम लोगों से। लेकिन उससे पहले कि हम उनकी आरा की तरफ जाएं, हम चाहेंगे कि एक मर्तबा फिर जो है वो कुछ अदादो शुमार रिवाइज कर लिए जाएं ताकि हमें आगे बात करने में आसानी हो। तो हम कुछ बुनियादी हकाइक की तरफ जाएंगे, और बलूचिस्तान की जो आबादी है वो 6.2% है पाकिस्तान की कुल आबादी का, लेकिन इसका रकबा है कुल पाकिस्तान के लैंडमास का 43.6%। और जाहिर है कि यहाँ से ये सवाल ज़रूर पैदा होता है कि रकबा इतना ज़्यादा, आबादी कम है और रिसोर्सेज भी होंगे और इधर साहिल हैं, वसाइल हैं, तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ होगी। तो ये एक पहलू जो है वो अक्सर जो है बहस के अंदर आता है, और एक सरकारी नैरेटिव एजुकेशन के हवाले से भी हम जो है ज़ेर बहस ले आए। वो ये कि कहा जाता है कि 1947 में जब पाकिस्तान बना तो बलूचिस्तान में सिर्फ 114 स्कूल थे, 3 हॉस्पिटल थे और 6 डिस्पेंसरियां थीं और 375 किलोमीटर की सड़क थी। तो फिर ज़राए आमदोरफ्त क्या थे। बड़ी एक नॉस्टैल्जिक स्टोरीज़ हमें हमारे जो बलोच दोस्त हैं वो सुनाते हैं कि कितनी लंबी बसों में सफ़र होता था, कितने दिनों में तय होता था, और जिनके पास पैसे थे, जब अच्छी एयर फैसिलिटी आ गई तो एक तियारा जो कराची से चलता था वो उरमाड़े ग्वादर जीवनी से होता हुआ वो तुर्बत पहुंचता था, और ये एक रूट ये था। फिर वो DI खान और ये छोटे छोटे इलाकों में छोटे छोटे जो एयरपोर्ट्स थे वहाँ से पश्तून एरिया को भी मिलाता था। चले, ये तो एक बड़े नॉस्टैल्जिक सी और बड़े दिलचस्प हक़ाइक़ है जो बलूचिस्तान के बारे में। बेशक वो निकले वहाँ की डेप्रीवेशन से ही हुए हैं, लेकिन अब हुकूमत का दावा है कि 76 साल के बाद जो है अब इस वक्त 15,000 स्कूल हैं सूबे में, 12 यूनिवर्सिटीज़ हैं, 5 मेडिकल कॉलेज हैं, 145 कॉलेजेस हैं, 13 कैडेट कॉलेज हैं, 321 हॉस्पिटल और टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस हैं, और हेल्थ केयर सेक्टर में जो 13 मेजर हॉस्पिटल हैं, 18 टीचिंग हॉस्पिटल्स हैं, 33 DHQs हैं और 700
56 BHUs हैं, 552 डिस्पेंसरीज हैं, 24 डिस्प्ले सेंटर्स हैं, मल्टीपल स्पेशलाइज्ड फैसिलिटीज़ हैं, और ये नेटवर्क जो है अप्रॉक्सीमेटली 25,000 किलोमीटर एरिया पे फैला हुआ है। चले, हम सरकारी अदाद व शुमार के ऊपर तो कोई भी बात नहीं करेंगे कि कितने हॉस्पिटल में कितने डॉक्टर हैं, कितनी दवाइयां हैं और वहाँ पे सूरत हाल क्या है फैसिलिटीज़ का। वहाँ के जो देहात हैं, उस स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, वो उनका हम मुकाबला पंजाब या केपी के स्कूलों से करें या सिंध के स्कूलों और कॉलेजों से करें, जहाँ पे आज भी बहुत सारी जगहों के ऊपर भैंसें बंधी हुई हैं और उस्ताद और शागिर्द नादारिद। हम उन अदाद व शुमार पे नहीं जाएंगे और बजाय इसके तवज्जो रखेंगे कि ये एक दावा है कि पाकिस्तान ने बलोच नौजवान के ऊपर बड़ा काम किया, उसको टेक्निकल स्किल्स दी, लेकिन वो काम नहीं करते और गल्फ़ चले जाते हैं। इसकी वजूहात जो हैं बड़ी इम्पॉर्टेंट हैं, वो हम पूछेंगे। जो हमारे जो मेहमान, आप उनके व्यूज़ आपके सामने आएंगे, तो उसमें ये पहलू बड़ा इम्पॉर्टेंट है जो ज़ेर बहस आएगा। फिर लिटरेसी, ख्वानदगी की शरह जो है वो 15 मिलियन आबादी में से 6 से 7 मिलियन जो है वो पढ़े लिखे हैं और 8 से 9 जो है वो अब जो है वो इलिटरेट उसमें है। ये एक यकीनन एक बड़ी इम्पॉर्टेंट जो है डिस्पैरिटी है, यानी नौजवान आबादी का 6.7 आबादी का एजुकेटेड नौजवान जो है वो रिप्रेजेंट करता है। मेल लिटरेसी को फिर जाहिर है कि जेंडर बायोस कंटेक्स्ट में देखेंगे तो वो 46 से 50% है, 33 से कम है ख़वातीन के अंदर। और यहाँ पे फिर लोग पूछेंगे कि ये ख़वातीन जो सुसाइड बॉम्बिंग कर रही है वहाँ पे BLA के फोर्स में, BLF के फोर्स में, तो वो क्या फिनोमेनन है। ये अदाद शुमार कहीं ना कहीं पे वो उस छुपे हुए रुझान को भी ज़ाहिर करते हैं। फिर ये कि जो 45% बच्चे हैं जिनकी उम्रें 5 से 16 साल के दरमियान हैं, वो स्कूल नहीं जाते। 60 से 70% जो है, कुछ बहुत ही ज़्यादा एग्जैजरेटेड फिगर ये है। तो ये जो दावे हुकूमत के हैं, तो ये फिर 45% बच्चे स्कूल क्यों नहीं जाते, हम 60 और 70% की बात नहीं कर रहे। और ये लिटरेसी ख़वातीन में क्यों कम है और मेल्स के अंदर ये लिटरेसी क्यों मुसलसल नहीं बढ़ पा रही। तो ये एक बड़े इम्पॉर्टेंट फैक्ट हैं जिनके ऊपर आज हम बात करेंगे। लेकिन एक और बड़ा अहम पहलू है जो हमने पिछले प्रोग्राम में 3 सतह के नौजवानों की बात की थी कि वो जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के अंदर हैं, जो पब्लिक प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के अंदर हैं, और उनका एक पॉलिटिकल व्यू है, वो बन कैसे रहा है, कैसे क्या वो माशी नाहमवारियाँ हैं वो उसके व्यू को बनाने में कंट्रीब्यूट कर रही हैं, या वहाँ पे मौजूद जो है एक सियासी जमातें हैं। और फिर ये सवाल भी बड़ा अहम है कि क्या जो वहाँ पे जो तलबा तंजीमें हैं उनके लिए स्पेस कम हो रही है या उनकी स्पेस जो है वो बढ़ रही है, और उसका ताल्लुक जो है इंसर्जेंसी के साथ कितना जाके बनता है। और ये सवाल भी कि अगर तलबा यूनियंस, तलबा सियासत हो तो कैंपस के अंदर एक प्रोडक्टिव एनवायरनमेंट बनेगी और मुज़ाहिमत की तरफ जाने वालों का रास्ता जो है वो रुकेगा। और फिर हमने मदरसा के स्टूडेंट की बात की थी कि वो बिल्कुल अलग से सोचता है, वो पाकिस्तान के वफाक के कॉन्टेक्स्ट में सोचता है। अगरचे जो पढ़ी लिखी आबादी है, जो नौजवान है, वो भी बुरी तरीके से तो नहीं, लेकिन ये मुनक़सिम है और उनके गुस्सा अपनी जगह के ऊपर है, लेकिन सेंटिमेंट जो है वो इंसर्जेंसी की तरफ उसमें बहुत वेरिएशन है। एक बड़ा नौजवानों का तबका जो है वो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान के निज़ाम के अंदर, इसकी ताकत के अंदर और इसकी इशराफिया का, इसकी मेन स्ट्रीम मिडिल क्लास का हिस्सा बनना चाहता है और इसका मुस्तकबिल इसके अंदर देखता है। डॉक्टर अब्दुल मालिक साहब से हमने
ہم نے بات کی تھی اور انہوں نے بڑی وضاحت کے ساتھ ہمیں یہ بتایا تھا. ایک تو ہماری پوڈ کاسٹ جو حالیہ ہے اور اس کے علاوہ ہمارے ایک سیمینار کے اندر کہ پاکستان کے ساتھ بلوچستان کا ہونا کیوں ضروری ہے. اور یہ وہ ایک نہ صرف ایک نیشنلسٹ ٹینڈنسی کی بات کرتے ہیں جس کی وہاں پہ ایک سپیس پورے بلوچستان میں، بلکہ وہ طلبہ کے اندر بھی جو ان کی طلبہ تنظیم ہے بی ایس او بجار، وہ بھی اس کو ریفلیکٹ کرتی ہے. اور یہ جو ان ایجوکیٹڈ یوتھ ہے، جس کا یوتھ بلج جس کا بھی ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیا، وہ آپ نے دیکھا کہ کتنا زیادہ ہے، وہ بھی بہت زیادہ منقسم ہے. اس کی بھی نمائندگی کا دعویٰ نہ تو ریاستی حمایت یافتہ سیاسی جماعتیں کر سکتی ہیں، نہ مذہبی جماعتیں کر سکتی ہیں، اور نہ ہی جو ہے مزاحمت والی قوتیں کر سکتی. لیکن ایک چیز ان کے اندر بھی ہے جو آج کا، ویسے تو پورے پاکستان کا جو ہے نوجوان بڑا ڈیجیٹلی اویئر ہے، اور یہ ٹک ٹاک کا جو ایک ٹول ہے اور دیگر کچھ اور جو ٹولز ہیں، اس نے اس کی بھی لٹریسی کے اندر، پولیٹیکل لٹریسی کے اندر، سوشل لٹریسی کے اندر اور اس کا ویو بنانے کے اندر رول ادا کیا. ایک تو اپنی انوائرمنٹ ہے، سماجی انوائرمنٹ ہے، وہ بڑی امپورٹنٹ ہے بلوچستان کے نوجوان کو سمجھنے کے لیے. لیکن یہ جو لٹریسی ہے، اس وقت بلوچستان میں 8.5 ملین موبائل فون ہیں، اور یہ اتنے زیادہ موبائل فون، ظاہر ہے کہ اگر آبادی 15 ملین ہو تو یہ جو ایک ہاؤس ہولڈ کے اندر منیمم 3 سے 4 لوگ بھی ہوں، جو کہ ممکن نہیں ہے پاکستان کے کانٹیکس کے اندر، تو بہت زیادہ نوجوان جس میں پڑھے لکھے بھی ہیں، جس میں وہ جو پڑھ نہیں سکے فارمل ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز کے اندر، ان کی ایک بڑی تعداد بھی ہے، اور وہ کنیکٹڈ ہیں، وہ دیکھتے ہیں، وہ سنتے ہیں، اور اسی سے دیکھنے سے اور سننے سے جو ان کی لٹریسی بنتی ہے، وہ بھی کہیں نہ کہیں پہ جا کے میٹر بن رہی ہوتی. لیکن ابھی تک کوئی ایسے اعداد و شمار نہیں ہے جو ہمیں بتا سکیں کہ یہ جو بڑا ایک 8 سے 9 ملین کے آبادی کے اندر جو لٹریٹ جو نوجوان ہے، وہ سوچ اور کیا رہا ہے اور کیسے رہا ہے. ہاں، جب انسرجنسی کا جو پہلا مرحلہ تھا، پہلے مرحلے سے مراد ہے کہ 2000 کے بعد شروع ہونے والی جو انسرجنسی ہے، اس کے شروع میں جب تک یہ ٹرائبل اس کا کریکٹرسٹک تھا، تو اس میں جو اس کا جو میجر ہیومن ریسورس تھا، جو فٹ سولجر تھا، جو پراری تھا، وہ الٹریٹ نوجوان کا اس وقت جو ہے مزاحمت میں تھا. اور وہ نوجوان اس وقت جو ہے تھا اپنے سردار کے زیر اثر، اور اس کے لیے تابع داری اور سرداری نظام کی تابع داری تھی، اور وہ اس کے اندر شامل تھا. چلیں بات کو مختصر کرتے ہیں، اور سب سے پہلے ہم چلتے ہیں نیشنل پارٹی کے علی احمد لانگو کی طرف، جو خود بی ایس او کے کئی جو اہم عہدے ہیں ان کے اوپر فائز رہے ہیں، اور انہوں نے طلبہ سیاست میں اہم کردار ادا کیا. ان سے ہم جانیں گے 3 چیزیں کہ اس وقت بلوچ نوجوان سوچ کیا رہا ہے، اس کا جو احساس محرومی پیدا کیسے ہوا، اور اس کو ایک سیاسی ٹینڈنسی کے اندر کیسے بدل جاتا ہے. اور پھر یہ بھی کہ جب یہ پنجاب میں، سندھ میں، کراچی میں جو بلوچ نوجوان آتے ہیں تو وہ کس قسم کے انفلوئنسز لے کے جاتے ہیں اور ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے. اور تیسرا یہ ہم جانیں گے کہ اگر پولیٹیکل سپیس بڑھتی کیمپسز کے اندر اور وہاں پہ سیکیورٹی فورسز کی پریزنس کم ہوتی تو بلوچستان کا سیکیورٹی کا منظرنامہ مختلف ہوتا. تو سنیے علی احمد لانگو کہتے کیا ہیں. بالکل سر، ایسا نہیں ہے کہ ایک ہی اینگل سے کچھ سارے نوجوان سوچ رہے ہیں، مختلف اینگل ہیں. آپ اس میں دیکھ لیں کہ بہت سے لوگ ہیں جو جمہوری پروسیس کا حصہ ہیں، جمہوری معاملات میں حصہ لیتے ہیں. بہت سے لوگ ہیں جو دوسری طرح سے دیکھتے ہیں. بہت سے مختلف مذہبی جماعتوں میں بھی اس میں شامل ہیں. لیکن چونکہ جس طرح ہم نے کہا کہ موجودہ صورتحال میں ایک ایسا صورتحال ڈیولپڈ ہو رہی ہے کہ اکثریت نوجوان کی سوچ اس طرف قائل ہو رہی ہے.
ठीक। اگر ہم بلوچستان کے پرسپیکٹو پہ اس کو دیکھیں گے تو آپ دیکھیں کہ لاشعوری طور پر ہر بلوچ نوجوان یا ہر بلوچ بچہ، میں سمجھتا ہوں ہر بلوچ بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ جینیٹک طور پر ایک تو پولیٹیکل ہوتا ہے، موجودہ بلوچستان کی صورتحال کے حوالے سے وہ پولیٹیکل ہوتا ہے، میں کہہ سکتا ہوں جینیٹک کے حوالے سے۔ دوسرا لاشعوری طور پر وہ ریاست کی، حکومت کی ناانصافیوں کا شکار ہوتا ہے۔ جو بلوچ نوجوان ہے وفاق کے حوالے سے کیا سوچتا ہے، یا اپنے مستقبل کے حوالے سے بنیادی مقصد ہے کہ وہ اپنے برائٹ مستقبل کیسے؟ کے حوالے سے کیا سوچتا ہے کہ میرا روزگار کا ذریعہ کیا ہوگا، میں کیا ہوں گا۔ دیکھیے ہر جو اسٹوڈنٹ ہوگا، ہر نوجوان ہوگا جب وہ تعلیمی اداروں میں پہنچتا ہے تو اس کی ایک خواہش ہوتی ہے کہ میں ایک معاشرے میں، ایک سماج میں ایک اچھی پوزیشن لوں۔ نہ صرف اس کی اور اس کے والدین کی بھی یہی خواہش ہوتی ہے کہ میرا بچہ اچھے سے تعلیمی ادارے میں جائیں اور وہاں سے جا کے سماج میں ایک بہتر پوزیشن حاصل کیا۔ اور بہتر پوزیشن یہی ہے کہ آپ مختلف، جس طرح آپ نے نام دہرائے ہیں، چاہے وہ بیوروکریسی ہو، چاہے وہ انجینئرز ہو، چاہے ڈاکٹر میڈیکل کے شعبے میں ہو، یا بزنس کے شعبے میں ہو، اس طرح ہر نوجوان چاہتا ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جب تعلیمی اداروں میں انہیں احساس ہوتا ہے کہ میں اس سماج میں وہ حیثیت نہیں رکھتا ہوں جو دوسرے لوگ رکھتے ہیں۔ پورے بلوچستان میں سوائے کوئٹے میں اس وقت انٹرنیٹ کی سہولت موجود نہیں ہے۔ اب آواران کا بچہ وہ جب ڈگری کالج میں پڑھ رہا ہو، وہ کہاں کمپیٹ کر سکے گا کوئٹے کے؟ آپ لاہور اور اسلام آباد کے بچے کو چھوڑ دو، وہ کوئٹے کے بچے کے ساتھ کمپیٹ نہیں کر پائے گا۔ ٹھیک۔ آپ اس کو باقی ملک کے کراچی کے بچوں کے ساتھ کمپیٹ نہیں کر سکے گا۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سر، اگر بلوچستان کے میں معیار تعلیم کو، چاہے اس میں صوبائی حکومت کی کمزوری ہے، خامیاں ہے، وفاقی حکومت کی، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ صرف یہاں پہ وفاقی حکومت کی کمزوری خامی ہے۔ ہوں۔ تعلیم کا شعبہ، اگر میرا ایک اسکول ہے، میرے محلے میں اسکول ہے، بحیثیت پولیٹیشین، اگر میں اس اسکول کی میں مانیٹرنگ نہیں کرتا ہوں، اس کو میں بہتر نہیں کرتا ہوں، تو باہر سے آ کے میرے لیے کوئی نہیں کرے گا۔ ہم بلیم بازی تو کرتے ہیں باقیوں پہ، اگر ہم ریاستی سطح پہ دیکھیں، حکومتی سطح پہ دیکھیں، تو ہمارے رویے بھی ایسے ہیں جو ہم بلوچ نوجوانوں کو آپ خود سے دور کر رہے ہیں، خود سے بیگانہ کر رہے ہیں، خود سے لا تعلق کر رہے ہیں، اور ان کو دھکیلنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ اس فریم ورک سے ہٹ کے دوسرے کی طرف جائیں۔ میں سمجھتا ہوں ریئلسٹک اگر میں ہو جاؤں تو اس کی سپیس بھی کم ہو رہی ہے۔ ٹھیک۔ ایک تو یہ وجہ ہے کہ اس وقت بی ایس او مختلف دڑوں میں ہے، لیکن جو دو اہم دڑے ہیں، ایک بی ایس او پجار ہے جو ہمارے ساتھ ان کی وہ ہے وابستگی ہے، دوسرا ہے بی ایس او مینگل جو جی ایم پی مینگل کے ساتھ ان کی وابستگی ہے۔ ایک تو جس طرح کہا گیا کہ تعلیمی اداروں میں اسٹوڈنٹ یونین کو بین کرنے کے بعد، مجموعی طور پر اسٹوڈنٹ یونین کو بین کرنے کے بعد، جو طلبہ سیاست وہ کمزور ہو گئی پورے ملک میں، اور جس کی وجہ سے جس کا خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں، سیاسی طور پر بھگت رہے ہیں کہ ہمارے پاس قیادت پوری ملک کی سطح پہ نہیں ہے سر۔ آپ دیکھیں اب بھی جو ملکی قیادت ہے وہ عموماً ایٹیز نائنٹیز کی قیادت ہے، وہ قیادت کر رہے ہیں۔ نوجوان قیادت آپ کے پاس ابھی تک نہیں آ رہا ہے کہ آپ سمجھیں گے کہ بھائی نوجوان قیادت ہے۔ ہوں۔ تو اسی طرح بالکل تعلیمی اداروں میں اسٹوڈنٹ یونین کے بعد طلباء تنظیموں پہ بھی مختلف حوالے سے قدغنیاں ہیں، ان کے معاملات میں رکاوٹیں ہیں، ان کی اسی طرح بلوچستان کے تعلیمی اداروں میں پروفائلنگ ہے، یہ چیزیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ جو ایک ڈیموکریٹک پروسیس کے ساتھ ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے بھی بلوچستان کی موجودہ صورتحال میں ان کے حوالے سے بھی ایک جو دوسرے اسکول آف تھاٹ ہے وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ جو ہے نا ہوں۔ بلوچستان کے خیر خواہ نہیں ہے یا بلوچ قوم کے خیر خواہ نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے اس کی سپیس بھی کم ہو رہی ہے، اور چونکہ تعلیمی اداروں میں جو اسٹڈی سرکلز ہے، اس کا رجحان طلباء کی طرف سے بھی کم ہوا ہے، اور تعلیمی اداروں میں بھی اس پہ قطغن ہے۔ طلباء سیاست ہم کہتے ہیں کہ بالکل پورے ملک میں بحال ہونے چاہیے، طلباء سیاست نہیں، طلباء یونین بحال ہونی چاہیے، تاکہ یہ ملکی سطح پہ ملکی سیاسی عمل کا ایک بنیاد بہتر آپشن، بہتر طریقہ ہو سکے گا۔ دوسری طرف یہ ہے کہ جو بلوچ طلباء تنظیمیں ہیں ان کے ساتھ ایسے رویہ نہیں رکھا جائے، ایسے حالات نہ پیدا نہیں کیا جائے کہ وہ بھی تنگ آمد جنگ آمد کی طرف جائے۔
देखिए, मजमूई तौर पर बलूचिस्तान में जो तलबा है, नौजवान है, इस वक्त मजमूई तौर पर 70-80% उस रियासत से, इस हुकूमत से, इस पार्लिमानी निज़ाम से या जमहूरी प्रोसेस से बदजन हो चुके हैं। जो ये रियासती रुझान है, जो एक मखसूस माइंड सेट है, जो जो पूरे मुल्क में, ये तो भी सवाल 2024 के बाद हुआ बलोच सर्कलों में, बलोच नौजवानों में, कि जो मुल्क जिस मुल्क का अपना अशरफिया, जिस मुल्क का मखसूस माइंड सेट, वो पंजाब के आवाम की वोट की इज्जत नहीं करता, वो बाकी सूबों के वोट की इज्जत नहीं करता, तो कुजा बलूचिस्तान की करेगा। जिस तरह पंजाब के इलेक्शन को 20 दफा 2024 में जिस तरह मैनिपुलेट किया गया, जिस तरह लोगों को लाया गया, जिस तरह वहां की राय छीनी गई, तो ये बलूचिस्तान में तो और भी हो गया कि भाई हम तो वैसे ही इस मुल्क में तो समझा जाता है आप तीसरे दर्जे के हो। लांगू साहब की आपने गुफ्तगू सुनी, और अब हम जाएंगे वो एक बड़ा क्रिटिकल सेगमेंट जो बलूचिस्तान का जो मजहबी इदारा है, मदरसा है, क्योंकि बलूचिस्तान में जो JUI और मजहबी जमातें हैं वो एक हमेशा से बड़ा इम्पोर्टेंट बलूचिस्तान की सियासत का, माशरत का तो ज़ाहिर उसका पार्ट रही हैं, और मेजॉरिटी एक ना सिर्फ पश्तून एरिया में बल्कि बलोच एरिया के अंदर भी उनकी पॉकेट्स हैं। तो उनका सेंटिमेंट तो होगा, और वो सेंटिमेंट है क्या, और ये मदरसे का तालिब इल्म क्या सोचता है, ये हमने जाना अल्लामा अकबर ज़ाहिदी साहब से, जो बलूचिस्तान के जो बड़े एक मजहबी सेक्टर है उलमा इकराम की, के एक ऐसे ग्रुप का हिस्सा है जो बलूचिस्तान में अमन और सालसी के लिए भी काम कर रहा है, और उसके ऊपर हम उनके एक अलहदा से सेपरेट पॉडकास्ट दिखाएंगे। लेकिन फ़िलहाल जानिए कि मदरसे का जो तालिब इल्म है वो कैसे सोचता है, कैसे चीज़ों को देखता है। मदरसों को तो खाम में काफ़ी हद तक बदनाम किया गया है फ़िरक़ावारियत के हवाले से। हमेशा जो है वो हमारे जो मदारिस हैं, खुसूसन बलूचिस्तान के, ज़ाहिर है बलूचिस्तान में ये मसले चल रहे हैं। तो मैं ये कह सकता हूँ आपसे कि इन हालात से जो कुछ हो रहा तरफ़ैन से, चाहे वो पहाड़ वाला ग्रुप हो या दूसरा, ठीक है कि नहीं, तो दोनों के रवैयों से वो नाला है। यानी दोनों का साथ मदरसा नहीं दे रहा। मदरसा कहता है कि मुझे अमन चाहिए, मुझे पुरसुकून जिंदगी चाहिए, और मुझे इज्जत और तौक़ीर से इस सरजमीन पे मुझे जीने का हक चाहिए। ये बलूचिस्तान के मदारिस का मुत्तफ़क़ा फैसला है। मदारिस का जो रोल है इस वक्त, जो उनका किरदार है, वो किसी जानिब उनको आप माइल नहीं देखेंगे, ना पहाड़ वालों की तरफ और नहीं ज़मीन वालों की तरफ जो मैदानी इलाकों में बैठे हैं। तो आपने जान लिया कि मदरसे का तालिब इल्म, फिर ख़ास तौर के ऊपर ये मकरान के तलबा के हवाले से बात होती है कि वहाँ पे कॉग्निटिव स्किल जो कंपैरेटिव ज़्यादा है, लिटरेसी रेट ज़्यादा है, और मज़ाहमत भी उधर है। उसकी वजह क्या है? तो हमने ग्वादर में हमारे दोस्त बहराम बलोच, जो रोज़नामा डॉन के नुमाइंदे भी हैं, बहुत ही एक्टिव सिविल सोसाइटी एक्टर हैं, हमने उनसे जाना कि वहाँ का नौजवान कैसे मुख्तलिफ है बाकी बलूचिस्तान से। तो जानिए। नौजवान भी मुनकसिम हैं। कुछ नौजवान ऐसे हैं कि वो अपना एजुकेशन, उन्होंने अपने तालीम को अहमियत दी है, वो अपनी एजुकेशन के मुख्तलिफ फील्ड में जा रहे हैं, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में जा रहे हैं। और कुछ ऐसे नौजवान मैंने देखे हैं जो यहाँ पे कारोबार के साथ मुंसलिक हो गए हैं, और कुछ नौजवान ऐसे हैं कि जो दूसरा रुख इख्तियार कर लेते हैं। तो मिला जुला यहाँ पे एक तासुर है, जहाँ जिसको स्पेस मिल जाता है वो उसी स्पेस के मुताबिक अपना रास्ता निकाल लेता है। जो नौजवान पढ़ते हैं, स्किल्ड होते हैं, उनको स्पेस नहीं मिलता तो जाहिर है वो बाहर जाने की कोशिश करता है। यहाँ पे एक टेक्निकल पाक चैना वोकेशनल टेक्निकल इंस्टीट्यूट है, बहुत बड़ा जबरदस्त बनी हुई है, सैकड़ों स्टूडेंट तरबियत हासिल कर रहे हैं। तो इसमें से यकीनन जिनको यहाँ पे स्पेस मिल जाता है फ्री जोन में या आपके पोर्ट में, तो यहीं पे एडजस्ट होने की कोशिश करते हैं। अगर यहाँ पे अगर उनको स्पेस ना मिले, जॉब ना मिले, तो जाहिर है बाहर जाने की कोशिश करेंगे। इसमें अभी कितने को बाहर जाने का मौका मिलता है, कितना नहीं मिलता है, वो एक अलग बात है। और दूसरी बात आपने कही कि बॉर्डर ट्रेड जो क्या कहते हैं अपना गैर रवायती बॉर्डर ट्रेड है,
उस पे जो है उसकी बंदिश से यकीनन बेरोजगारी बढ़ेगी, और बेरोजगारी बढ़ने के फिर नुकसानात बहुत होंगे। और फिर जब बेरोजगारी बढ़ेगी तो उसके असरात जो है हर तरफ फैलेंगे। आप क्या कहते हैं, आप ऐसे ना हो कि एक तासुर ये है कि अगर बॉर्डर बंद हो तो नौजवान जो बेरोजगार होंगे तो फिर वो दूसरी तरफ का रुख इख्तियार करेंगे। लेकिन यहाँ पे जो लीगल बॉर्डर ट्रेड को फरोग देने की जरूरत है। यहाँ पे सिर्फ मकरान में सिर्फ जो 250 गाबरिमदान बॉर्डर है वो ओपन है, बाकी पंजगूर है या अपना मंद बॉर्डर है उसको भी ओपन करने की जरूरत है, तो ताकि लोगों को, नौजवान को ज्यादा से ज्यादा काम करने का मौका मिले, और वो नौजवान जो है अपने बिजनेस की तरफ आए और नौजवानों को बेहतर काम करने का मौका मिले। और मैंने देखा है कि यहाँ पे खासकर ग्वादर में नौजवानों की अच्छी खासी तादाद जो है वो लीगल ट्रेड की तरफ मुतवज्जा है, और वो उन्होंने इस दौरान अच्छी खासी कामयाबी भी हासिल कर ली है। मैंने कई ऐसे नौजवानों को देखा है कि जो यहाँ ट्रेड करने के साथ साथ उन्होंने कराची में भी अपना बिजनेस स्टार्ट कर रखा है, किसी ने कैफे खोल रखा है, किसी ने कोई रेस्टोरेंट खोल रखा है, अच्छे खासे बिजनेस में जो है वो शामिल हो रहे हैं। तो बहराम बलोच ने तो बताया कि जो एम्प्लॉयमेंट की सहूलतें नौजवानों के पास थी भी वो भी कम होती जा रही हैं, और उसके नताइज जो है अच्छे नहीं होंगे। और यही बात हमें बहुत सारे बलूचिस्तान के सियासतदानों ने, वहाँ के जो अहम लोग हैं ब्यूरोक्रेसी में, उन्होंने भी बताया कि ये जो पॉलिसी है बॉर्डर को क्लोज़ करने की, उसका ऑल्टरनेटिव दिए बगैर जो है बॉर्डर को क्लोज़ करना और कहना कि इसका मिलिटेंसी के साथ लिंक है, ये शायद कोई प्रोडक्टिव नहीं रहेगा। चले, हमने बहराम की बात सुनी, और अब एक जब हम नौजवान की बात करते हैं तो उसको तो रोज़गार भी चाहिए, उसको इज़्ज़त भी चाहिए, उसको स्टेटस भी चाहिए, उसको ये वो तमाम चीज़ें, डिग्निटी चाहिए। लेकिन एक और चीज़ भी है जिसको अमूमी तौर पे हम अपने तज़ियों में नज़रअंदाज कर देते हैं, कि उसका एक क्रिएटिव एक्सप्रेशन भी तो है। जब उसके क्रिएटिव एक्सप्रेशन के रास्ते बंद होंगे तो उसके क्या असरात होंगे, और नाले कहाँ पे चढ़ेंगे, क्या वो भी तो कहीं मिलिटेंसी में, इंसर्जेंसी में तो कंट्रीब्यूट नहीं करते। क्रिएटिव एक्सप्रेशन क्या उसके पास, बलूचिस्तान के नौजवान के पास अदब के, फिक्शन लिखने के बावजूद के वहाँ पे लिटरेसी रेट जो है वो बुक रीडिंग का जो कल्चर है ख़ास तौर के पर मकरान रीजन में बहुत ज़्यादा है। क्या कोई अच्छा नॉवेल फिक्शनकार वहाँ से पैदा हुआ? नहीं। तो ये फिर इसका ज़िम्मेदार कौन है? तालीमी निज़ाम, रियासत, समाज, सियासत, कौन? फिर वहाँ का म्यूज़िक क्या इस सतह का है कि वो उसको इतना मौका मिल रहा है कि नौजवानों का एक पूरा कैथारसिस होता रहे? और स्पोर्ट्स की हालत क्या है वहाँ पे, इंफ्रास्ट्रक्चर की? ये जो सारे मौज़ूआत हैं उसके लिए हमने एक बड़ी अहम राय ली अय्याज़ खान जो है तो डॉन के साथ, और ये सारे स्पोर्ट्स को कवर करते हैं, आर्ट्स को करते हैं, खुद पढ़ाते भी रहे हैं और बड़े कनेक्टेड हैं वो नौजवानों के साथ। और हम उनसे पूछेंगे कि ये एक्सप्रेशन सूरत हाल है क्या बलूचिस्तान में नौजवानों के स्पोर्ट्स में और क्रिएटिव एक्सप्रेशंस के अंदर शामिल होने की, और जहाँ जहाँ पे कदगने हैं, रुकावटें हैं और क्यों हैं, और उसका नतीजा क्या निकल रहा है, तो ये हम पूछेंगे अय्याज़ खान से। Thank you very much, sir, for taking me on board. जी सर, यूथ जो है बलूचिस्तान का, आई बिलीव इट इज़ अ फेनोमेनन। ये एक वर्ड नहीं है। मैं भी यूथ जब सुनता हूँ, जब हम सुनते हैं पाकिस्तान में ओवरऑल, तो एक स्पेसिफिक एरिया का जो यूथ है, जहाँ बलूचिस्तान में जो यूथ है, वो हमेशा मैं देखता हूँ कि एक्सप्लोर होता है। पहली बात तो ये सर, जो पॉलिसीज डेवलप होती हैं वो, मैं जहाँ तक मैंने देखा है, ऑब्जर्व किया है, वो टेलर्ड नहीं होती स्पेसिफिक टू द नीड्स ऑफ द यूथ इन बलूचिस्तान। अब जैसे हमने मल्टी फेसेटेड है सर, मल्टी डायमेंशनल एक इशू है यूथ का। वो हमेशा से, जहाँ तक मेरा ताल्लुक है, जहाँ से मैं आया हूँ वहाँ से रहकर, तो यूथ हर तरफ से जो है ना वो आगे बढ़ना चाहती है बलूचिस्तान में, लेकिन वहाँ पे जो विंडोज हैं या रास्ते हैं वो अक्सर मिलते हैं।
دیٹ از دا ریزن. اگر وہاں سے کوئی جو ہے نا سنگر آگے آنا چاہتا ہے کسی بھی علاقے سے ایکس وائی ڈی آپ لے لیں, جہاں سے میں ہوں خوددار سے, جہاں سے میں نکلا وہاں پہ ایون میری مثال لے لیں جرنلزم کی, تو وہاں پہ اپرچونیٹیز نہیں ہیں. اگر یوتھ پوٹینشیل رکھتا ہے اور وہ اس پوٹینشیل کو رائٹ ڈائریکشن میں استعمال کرنے کا سوچتا بھی ہے تو پھر راستے کم ہو جاتے ہیں اس کے لیے. راستے یا تو ہموار نہیں ہوتے, وہ چل پڑتا ہے تو مصیبتیں ہیں کہ وہاں سے نکلنا, فائنینشیل ایشوز ہیں, پھر لاجسٹیکل ہیں, بہت ساری چیزیں اس میں جو ان کو دیکھنا پڑتا ہے. سر جہاں تک جیوگرافیکل ایکسپینشن ہے یہ چیزیں ڈپینڈ کرتی ہیں جیوگرافی پر. جیسے کہ آپ جتنی ایک اربن سینٹر سے قریب ہوتے ہیں آپ کے پاس اپرچونیٹیز بھی زیادہ ہو جاتی ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جو اربن سینٹر یعنی کوئٹہ لے لیں ہم یا گوادر لے لیں, تو جہاں کیونکہ میرا تعلق رہا ہے پڑھانے سے بھی, میں پڑھاتا بھی رہا ہوں, تو اکثر یوتھ جو ہے وہاں سے چھوڑ کر ہب کے شہر میں آتے ہیں پڑھنے, یا پھر کوئٹہ چلے جاتے ہیں. یہ دو ایسے بڑے علاقے ہیں جہاں پہ وہ پڑھنے چلے جاتے ہیں یا کسی بھی اصول کے لیے آ جاتے ہیں وہاں پہ. تو وہ کانسنٹریٹ ہے ان جگہوں پر, لیکن وہاں سے بھی بڑھنے کے چانسز کم ہو جاتے ہیں. میں نے جہاں دیکھا ہے لس بیلا کی جو یوتھ ہے یا پھر جو کراچی سے قریب ہے ان کے پاس تھوڑے بہت اپرچونیٹیز ہوتے ہیں. جیسے میرے پاس مجھے اپرچونیٹی مل گئی کراچی آنے کے لیے, کام کرنے کے لیے, اربن سینٹر میں ایڈجسٹ ہونے کے لیے. تو وہاں کے اکثر یوتھ کو وہ اپرچونیٹی نہیں ملتی. جتنا ہم دور چلے جاتے ہیں انٹیریئر کی طرف اتنا ہی جو ہے نا یہ مسئلہ بڑھتا ہے, فاصلہ ایک ڈسٹینس ایک مسئلہ بنتا چلا جاتا ہے ان کے لیے. جب ہم لیاری کو دیکھتے ہیں تو آئی بلیو کہ وہ ایک اربن سینٹر میں ہے لیاری, وہ کیونکہ وہ بھی بیکورڈ ہے, بہت سارے ایسے ایشوز وہاں پہ بھی پرسسٹ کرتے ہیں, لیکن اگین وہ ایک اربن سینٹر سے ان کو نکلنے کے چانسز ہوتے ہیں, وہ نکل جاتے ہیں. جیسے کیفے خلیل نکل آیا, سنگر ہیں بڑے, تو اس طرح بلوچستان سے بھی ہیں. کیونکہ سنگرز کا اگر میں سنگرز کے حوالے سے کہوں تو وہاں پہ ایک تو پازیٹیو چیز جب سے اے آئی آئی ہے یا پھر سوشل میڈیا کا جو دور ہے وہ ان کو تھوڑا بہت ہیلپ کر لیتی ہے آگے آنے میں یا ٹیلنٹس کو شو کرنے میں. وہ اپنے ٹک ٹاک اکاؤنٹ سے یا کسی بھی جگہ سے وہ آگے آ سکتے ہیں. لیکن پھر یہ جو ہم بات کرتے ہیں پھر اس کی وجہ سے مصیبت یہ آ جاتی ہے کہ جو فریکوینٹ انٹرنیٹ بریک ڈاؤن ہوتے ہیں تو وہ بھی بڑی مصیبت ہے. سر بلوچستان سے جب دیکھتے ہیں ٹیلنٹ اگر اس طرح سے آگے آنے کی کوشش کرتا ہے تو لو سلو انٹرنیٹ اور بہت سارے ایشو ان کو پھر امپیڈیمنٹ کریٹ کرتے ہیں ان کے لیے آگے آنے میں. تو پھر جو ڈائنامکس وہی کہنا چاہوں گا کہ ایک اربن ایریا میں جیسے میں آیا اور کراچی میں نے ایکسپلور کیا تو بہت سارے یوتھ ابھی بھی پڑھنے آتے ہیں کراچی یا پھر لاہور چلے جاتے ہیں, تو ان کو تو وہاں پہ پذیرائی مل جاتی ہے. کچھ نہ کچھ چینلز ان کے سامنے آ جاتے ہیں, وہ نکل آتے ہیں وہاں سے اپنے جو پوٹینشیل کو چینلائز کرنے میں ان کو مدد ملتی ہے. لیکن اکثریت آ نہیں سکتی سر. اکثریت کے پاس کیونکہ پاورٹی ریشو ہمارے پاس زیادہ ہے, الٹریسی آپ دیکھ لیں 42 کے قریب آ کے کھڑی ہوگی, یوتھ ان امپلائمنٹ سب سے زیادہ ہے. یعنی اف یو ٹیک اینی سوشو اکنامک انڈیکیٹر اینڈ کمپیئر اٹ ود ادر پروونسز, بلوچستان از دا لیسٹ اینڈ ویسٹ ایٹ دا باٹم. ہمارے پاس انڈسٹریز بھی موجود ہے کچھ علاقوں میں, لیکن پھر ان کا لنک نہیں ہے اکیڈیمیا کے ساتھ. گریجویٹ پاس ہو جاتا ہے تو وہ کہاں جائے. فار ایگزامپل وہ پریشان رہتا ہے. آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, جو لسبیلا یونیورسٹی آف میرین سائنسز ہے, یہاں کا جو پہلا میرین سائنس کا بیچ جو تھا سر جو یہاں سے فارغ ہوا, کین یو امیجن کہ ان میں سے چند گنے چنے ایک دو کے علاوہ تمام کے تمام بے روزگار. اچھا, بڑا میرین کوسٹ ہے ہمارے پاس, ایک اتنا بڑا ایریا ہے, لیکن وہ گریجویٹس نکلنے کے بعد ان کو جاب نہیں ملتی. حالانکہ دیٹ از ریلیونٹ, اور اس بیلٹ میں ریلیونٹ ایک چیز ہے, ایک ڈگری ہے, اسٹل دے آر ناٹ فائنڈنگ دیٹ اسپیسیفک جاب. میں نے ان کو دیکھا ہے, کوئی ایرانی کیکس کا کاروبار کر رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, گریجویٹ ہو گئے. تو دیٹ از واٹ اگلے بیچ کے لیے کچھ ہوا, لیکن جو شروعات کی بیچ تھی میرین سائنسز کی وہ ایسے ہی رول رہے تھے, ایسے ہی خوار تھے, اب جانے کہاں ہے کہاں نہیں ہے. بٹ دیٹ از اے پرابلم کہ ہمارے پاس ایک لنک ہونا چاہیے. جیسے کسی بھی بڑی یونیورسٹی میں یورپین ممالک میں دیکھیں گے آپ, اکیڈیمیا کا لنک ہے انڈسٹریز کے ساتھ, گریجویٹس وہاں سے نکل کے انٹرویوز دیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, کام کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ لنک بھی مسنگ ہے. ٹوٹل 11 پبلک سیکٹر یونیورسٹیز پورے ایریا کو کور کریں, اتنے بڑی جیوگرافی کو, اور ڈسٹینس ان میں آپ دیکھیں, ایک خوددار یونیورسٹی ہوگی, اس کے بعد آپ لسبیلا آتے ہیں, یہاں پہ ایک آپ کو ملے گا, پھر اس کے بعد آپ چلے جائیں گے, آپ جائیں گے تربت ہے. تو ڈسٹینس دیکھیے آپ, کور کرنے میں اتنا ان کو پرابلم ہوتی ہے آنے میں. پھر کوئٹہ یونیورسٹی ہے, وہاں پہ جو آپ جاتے ہیں, پھر پرائیویٹ تو ہے بٹ دیٹ از ناٹ افورڈیبل فار آل. لیکن المیہ یہ کہ ابھی تک 11 سے 12 ہی پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کام کر رہی ہیں. سر یوتھ سے جب بھی آپ انٹریکشن کریں گے تو ان کے پاس بہت ہی زبردست آئیڈیاز ہوتے ہیں. ان کے پاس ان کو سننے والا کوئی نہیں ہوتا, جسٹ دے نیڈ اے وے آؤٹ آف اٹ. وہ چاہتے ہیں کہ ہم نکل کے اس سے کام کریں, اپنے آئیڈیاز کو کریٹیولی دکھائیں. بہت سارے طالب علم ہم نے پڑھائے ہیں سر, نکل کے آگے گئے ہیں فائن آرٹس میں, بہت ساری جگہوں پہ. جو اہم مسئلہ ہے سر وہ یوتھ کے پاس اس وقت یہ ہے کہ اس کو کوئی راستہ دکھانے والا نہیں ہے. وہ پڑھ کے آ بھی جاتا ہے تو پھر اس کے بعد اس کو پتہ نہیں مجھے آگے کیا کریں.
मैं एक अर्बन सेंटर में आऊंगा या यहाँ से निकलूंगा तो सर वहाँ पे क्या करूँ, अक्सर लोग पूछते हैं सर वहाँ पे क्या करना होता है, ड्रेसिंग कैसे करनी होती है, ये प्रॉब्लम्स कैसे फेस होते हैं, तो उन सब पर काम करते हैं हम सर, उन सब पे काम करते हैं। तो यूथ निकलना चाहती है, ऐसा नहीं कि यूथ इन बलूचिस्तान वांट्स टू सिट एट वन प्लेस। तो आपने जाना कि बलूचिस्तान के नौजवान के लिए तो रोज़गार के मौके भी महदूद हैं और रियासत उनको महदूद कर रही है, जो कभी इलीगल ट्रेड के नाम के ऊपर उसके लिए क्रिएटिव एक्सप्रेशन के रास्ते भी कम हैं, स्पोर्ट्स के लिए उसके पास मौके भी कम हैं। और आपको याज ने बताया ये जो हुकूमत का दावा है कि उन्होंने बड़े इंस्टीट्यूट और स्किल के बनाए, और उन्होंने बताया कि जो मेरीन साइंसेस का लसबेला का जो इंस्टीट्यूशन है उसके ग्रेजुएट अभी फारिग फिर रहे हैं, उनको बाहर कहाँ नौकरी मिलेगी। तो पूरा जब प्रेशर रियासत नौजवान को जब फैसिलिटेट नहीं कर रही, और मदरसे का नौजवान जिसका व्यू जो है वर्ल्ड व्यू बड़ा महदूद है, जिसके लिए तो रोज़गार भी लगा बंधा है, उसके सिवा जो है हमें बलूचिस्तान का हर नौजवान मायूस नज़र आता है। मायूसी का नतीजा जो है वो निकलता क्या है, इसके ऊपर गौर कीजिएगा। और अगले प्रोग्राम में मायूसी की बलूचिस्तान में एक और बड़ी वजह भी है, और ये हमारे सियासतदानों के पास भी और आम आदमी को बहलाने के लिए एक लॉलीपॉप है, वो है सरदारी निज़ाम। सरदारी निज़ाम है क्या, काम कैसे करता है, नौजवान के साथ ताल्लुक़ क्या है, रियासत के साथ उसका क्या गठजोड़ है, उस पर बात करेंगे। और उसके बाद बात किए बगैर हमें बलूचिस्तान समझ नहीं आएगा। तो जुड़े रहिए सिक्योरिटी मैटर्स विद आमिर राना। हम ला रहे हैं एक और बड़ी इंटरेस्टिंग तहकीक से भरपूर एपिसोड अगले सोमवार को। आज के लिए इतना ही, खुदा हाफिज़।